नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद से मुतालिक एपेक्स कमेटी का इजलास आज होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ के जेर सदारत अहम बैठक में आला सिविल अस्करी हुकाम की शिरकत शेड्यूल। सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से अहम फैसले मुतवक्के। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के गैर मुस्तकिल रुकन के तौर पर जिम्मेदारियां संभाल ली। मंदूब आसिम इफ्तिखार की परचम रखने की तकरीब में शिरकत। पुरअमन और महफूज दुनिया के लिए इज्तिमाई कोशिशों में किरदार अदा करने का अज़्म। पाकिस्तान 8वीं बार गैर मुस्तकिल रुकन मुंतखब हुआ। पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के 193 रुकन ममालिक में से 182 वोट मिले। शदीद सर्दी की लहर जारी। दीर और गिरदोनवा में वक्फे से बारिश और बालाई इलाकों में बर्फबारी। लुआरी टनल के मकाम पर 10 इंच से ज़ायद बर्फ पड़ चुकी। सड़क से भारी मशीनरी के जरिए बर्फ हटाने का काम जारी। मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे। हद निगाह इंतहाई कम। मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद। धुंध के बायस ट्रेनों का शेड्यूल भी बुरी तरह मुतासिर। फ्लाइटों का शेड्यूल भी दरहम बरहम। 5 परवाजें मुतबादिल एयरपोर्ट्स पर उतारी गईं। कई परवाजें मनसूख। छब्बीस नवंबर का एहतजाज। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की अबूरी जमानत में 9 जनवरी तक तौसी। उमर अयूब इस्लामाबाद की मकामी अदालत में पेश हुए। तफ्तीशी अफसर के रुखसत होने की वजह से रिकॉर्ड पेश न किया जा सका। स्टॉक एक्सचेंज में जारी मुस्बत रुझान मनफी में तब्दील। 1,17,000 और 16,000 की 2 हदें बरकरार न रही। 100 इंडेक्स में 1240 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। 1,15,875 पर ट्रेडिंग। दौरान कारोबार 700 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा भी हुआ। कुरम के लिए काफिला कल जाएगा। सफरी और हिफाजती इंतजाम जारी। काफिले में हुकूमती और मकामी अफराद शामिल होंगे। बैरिस्टर सैफ का कहना है कि बंकर्स मिसमार करने के बाद जो भी फरीक लश्कर कशी करेगा उसको दहशतगर्द समझकर कार्रवाई की जाएगी। नेशनल पुलिस एकेडमी में मिलिट्री एकेडमी काकूल की तर्ज पर बेहतरीन ऑफिसर्स तैनात किए जाएंगे। वजीर दाखिला का कहना है कि नेशनल पुलिस एकेडमी को यूनिवर्सिटी का दर्जा देने के लिए फौरी इकदाम किए जाएं। मोहसिन नकवी की जेर सदारत एकेडमी की तंजीम 9 से मुतालिक इजलास। नेशनल पुलिस एकेडमी का मास्टर प्लान तलब कर लिया। और सीरीज बचाने का आखिरी मौका। शाहीन केप टाउन में सेंचुरियन का हिसाब चुकाने को तैयार। पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका सीरीज का दूसरा टेस्ट आज से शुरू होगा। शाहीनों का तवील ट्रेनिंग सेशन। बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग की भरपूर मशकें। जनूबी अफ्रीका की प्लेइंग 11 में 3 तब्दीलियां। शदीद सर्दी की लहर जारी। दीर और गिरदोनवा में वक्फे से बारिश और बालाई इलाकों में बर्फबारी। लुआरी टनल के मकाम पर 10 इंच से ज़ायद बर्फ पड़ चुकी। सड़क से भारी मशीनरी के जरिए बर्फ हटाने का काम जारी। मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे। हद निगाह इंतहाई कम। मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद। धुंध के बायस ट्रेनों का शेड्यूल भी बुरी तरह मुतासिर। फ्लाइटों का शेड्यूल भी दरहम बरहम। 5 परवाजें मुतबादिल एयरपोर्ट्स पर उतारी गईं। कई परवाजें मनसूख। छब्बीस नवंबर का एहतजाज। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की अबूरी जमानत में 9 जनवरी तक तौसी। उमर अयूब इस्लामाबाद की मकामी अदालत में पेश हुए। तफ्तीशी अफसर के रुखसत होने की वजह से रिकॉर्ड पेश न किया जा सका। स्टॉक एक्सचेंज में जारी मुस्बत रुझान मनफी में तब्दील। 1,17,000 और 16,000 की 2 हदें बरकरार न रही। 100 इंडेक्स में 1240 से ज्यादा पॉइंट्स की कमी। 1,15,875 पर ट्रेडिंग। दौरान कारोबार 700 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा भी हुआ। कुरम के लिए काफिला कल जाएगा। सफरी और हिफाजती इंतजाम जारी। काफिले में हुकूमती और मकामी अफराद शामिल होंगे। बैरिस्टर सैफ का कहना है कि बंकर्स मिसमार करने के बाद जो भी फरीक लश्कर कशी करेगा उसको दहशतगर्द समझकर कार्रवाई की जाएगी। नेशनल पुलिस एकेडमी में मिलिट्री एकेडमी काकूल की तर्ज पर बेहतरीन ऑफिसर्स तैनात किए जाएंगे। वजीर दाखिला का कहना है कि नेशनल पुलिस एकेडमी को यूनिवर्सिटी का दर्जा देने के लिए फौरी इकदाम किए जाएं। मोहसिन नकवी की जेर सदारत एकेडमी की तंजीम 9 से मुतालिक इजलास। नेशनल पुलिस एकेडमी का मास्टर प्लान तलब कर लिया।
اور سیریز بچانے کا آخری موقع، شاہین کیپ ٹاؤن میں سنچورین کا حساب چکانے کو تیار۔ پاکستان جنوبی افریقہ سیریز کا دوسرا ٹیسٹ آج سے شروع ہوگا۔ شاہینوں کا طویل ٹریننگ سیشن، بیٹنگ، بولنگ، فیلڈنگ کی بھرپور مشقیں۔ جنوبی افریقہ کی پلئنگ 11 میں 3 تبدیلیاں۔ شدید سردی کی لہر جاری، دیر و گرد و نواح میں وقفے سے بارش اور بالائی علاقوں میں برف باری۔ لواری ٹنل کے مقام پر 10 انچ سے زائد برف پڑ چکی۔ سڑک سے بھاری مشینری کے ذریعے برف ہٹانے کا کام جاری۔ میدانی علاقوں میں دھند کے ڈیرے، حد نگاہ انتہائی کم۔ موٹر ویز مختلف مقامات سے بند۔ دھند کے باعث ٹرینوں کا شیڈول بھی بری طرح متاثر۔ فلائٹوں کا شیڈول بھی درہم برہم۔ 5 پروازیں متبادل ایئرپورٹس پر اتاری گئیں، کئی پروازیں منسوخ۔ 26 نومبر کا احتجاج، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی عبوری ضمانت میں 9 جنوری تک توسیع۔ عمر ایوب اسلام آباد کی مقامی عدالت میں پیش ہوئے۔ تفتیشی افسر کے رخصت ہونے کی وجہ سے ریکارڈ پیش نہ کیا جا سکا۔ اسٹاک ایکسچینج میں جاری مثبت رجحان منفی میں تبدیل۔ 1,17,000 اور 16,000 کی 2 حدیں برقرار نہ رہیں۔ 100 انڈیکس میں 1240 سے زائد پوائنٹس کی کمی۔ 1,15,875 پر ٹریڈنگ۔ دوران کاروبار 700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ بھی ہوا۔ کرم کے لیے قافلہ کل جائے گا، سفری اور حفاظتی انتظامات جاری۔ قافلے میں حکومتی اور مقامی افراد شامل ہوں گے۔ بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ بنکرز مسمار کرنے کے بعد جو بھی فریق لشکر کشی کرے گا اس کو دہشت گرد سمجھ کر کارروائی کی جائے گی۔ نیشنل پولیس اکیڈمی میں ملٹری اکیڈمی کاکول کی طرز پر بہترین آفیسرز تعینات کیے جائیں گے۔ وزیر داخلہ کا کہنا ہے کہ نیشنل پولیس اکیڈمی کو یونیورسٹی کا درجہ دینے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ محسن نقوی کی زیر صدارت اکیڈمی کی تنظیم 9 سے متعلق اجلاس۔ نیشنل پولیس اکیڈمی کا ماسٹر پلان طلب کر لیا۔ اور سیریز بچانے کا آخری موقع، شاہین کیپ ٹاؤن میں سنچورین کا حساب چکانے کو تیار۔ پاکستان جنوبی افریقہ سیریز کا دوسرا ٹیسٹ آج سے شروع ہوگا۔ شاہینوں کا طویل ٹریننگ سیشن، بیٹنگ، بولنگ، فیلڈنگ کی بھرپور مشقیں۔ جنوبی افریقہ کی پلئنگ 11 میں 3 تبدیلیاں۔ شدید سردی کی لہر جاری، دیر و گرد و نواح میں وقفے سے بارش اور بالائی علاقوں میں برف باری۔ لواری ٹنل کے مقام پر 10 انچ سے زائد برف پڑ چکی۔ سڑک سے بھاری مشینری کے ذریعے برف ہٹانے کا کام جاری۔ میدانی علاقوں میں دھند کے ڈیرے، حد نگاہ انتہائی کم۔ موٹر ویز مختلف مقامات سے بند۔ دھند کے باعث ٹرینوں کا شیڈول بھی بری طرح متاثر۔ فلائٹوں کا شیڈول بھی درہم برہم۔ 5 پروازیں متبادل ایئرپورٹس پر اتاری گئیں، کئی پروازیں منسوخ۔ 26 نومبر کا احتجاج، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی عبوری ضمانت میں 9 جنوری تک توسیع۔ عمر ایوب اسلام آباد کی مقامی عدالت میں پیش ہوئے۔ تفتیشی افسر کے رخصت ہونے کی وجہ سے ریکارڈ پیش نہ کیا جا سکا۔ اسٹاک ایکسچینج میں جاری مثبت رجحان منفی میں تبدیل۔ 1,17,000 اور 16,000 کی 2 حدیں برقرار نہ رہیں۔ 100 انڈیکس میں 1240 سے زائد پوائنٹس کی کمی۔ 1,15,875 پر ٹریڈنگ۔ دوران کاروبار 700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ بھی ہوا۔ کرم کے لیے قافلہ کل جائے گا، سفری اور حفاظتی انتظامات جاری۔ قافلے میں حکومتی اور مقامی افراد شامل ہوں گے۔ بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ بنکرز مسمار کرنے کے بعد جو بھی فریق لشکر کشی کرے گا اس کو دہشت گرد سمجھ کر کارروائی کی جائے گی۔ نیشنل پولیس اکیڈمی میں ملٹری اکیڈمی کاکول کی طرز پر بہترین آفیسرز تعینات کیے جائیں گے۔ وزیر داخلہ کا کہنا ہے کہ نیشنل پولیس اکیڈمی کو یونیورسٹی کا درجہ دینے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ محسن نقوی کی زیر صدارت اکیڈمی کی تنظیم 9 سے متعلق اجلاس۔ نیشنل پولیس اکیڈمی کا ماسٹر پلان طلب کر لیا۔ اور سیریز بچانے کا آخری موقع، شاہین کیپ ٹاؤن میں سنچورین کا حساب چکانے کو تیار۔ پاکستان جنوبی افریقہ سیریز کا دوسرا ٹیسٹ آج سے شروع ہوگا۔ شاہینوں کا طویل ٹریننگ سیشن، بیٹنگ، بولنگ، فیلڈنگ کی بھرپور مشقیں۔ جنوبی افریقہ کی پلئنگ 11 میں 3 تبدیلیاں۔